बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गुंदल। वो कहते हैं ना कि एक इंसान प्लान बनाता है और एक अल्लाह पाक की ज़ात प्लान बनाती है, और प्लान एट द एंड अल्लाह ताला की ज़ात का ही चलना होता है। हमने देखा कि पूरी एफर्ट के साथ जस्टिस तारिक जहांगीरी को सिस्टम में से निकालने की कोशिश की जा रही है, या उन्हें सच बोलने की सजा दी जा रही है, और एक जाली डिग्री का केस उनके खिलाफ खोला गया है। तो अब उस हवाले से सिंध हाई कोर्ट एक्टिव हुई है। जस्टिस डोगर ने उनको काम से रोक दिया। सुप्रीम कोर्ट वो दरखास्त लेके गए हैं, वो बात सुनी नहीं जा रही। अब तारिक जहांगीरी साहब कल जाएंगे सिंध हाई कोर्ट, लेकिन उससे पहले जस्टिस सरफराज डोगर एंड को, जिन्होंने उनको रोका, उनके खिलाफ फैसला दिया, उनके लिए एक बहुत बुरा एक दिन साबित हुआ, एक बड़ा झटका साबित हुआ, जो कि उनके वहमो गुमान में भी नहीं था। हुआ यह कि आपको याद होगा एक बार सुप्रीम कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने, जिसको जस्टिस मंसूर अली शाह साहब हेड कर रहे थे, तो उन्होंने एक फैसला दिया था। उस फैसले में उन्होंने इवन जस्टिस याहिया अफरीदी समेत सुप्रीम कोर्ट के कुछ जजेस को तौहीन अदालत का वो करार दिया था, लेकिन बाद में उसको आईनी बेंच में कन्वर्ट करके वो एक लंबा चौड़ा सिलसिला चला था। उस पे 6 रुकनी बेंच बना था जस्टिस जमाल खान मंदोखेल की सरबराही में। आज उस बेंच ने फैसला दिया है। बज़ाहिर वो फैसला जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के उस फैसले के खिलाफ आया है, लेकिन उसकी रेलिवेंस जस्टिस तारिक जहांगीरी और जो जस्टिस डोगर ने किया है उस हवाले से बनी है। मैं आपके सामने डिटेल्स रखना चाहता हूं। आज का बड़ा सादा सा फैसला यह है कि एक जज, चाहे वो हाई कोर्ट का हो, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट का हो, लेकिन वो अपने किसी साथी जज के खिलाफ कोई हुक्म नहीं दे सकता, नंबर 1। नंबर 2, जस्टिस मंदोखेल ने यह कहा कि सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट का जज अपनी ही अदालत के किसी दूसरे जज के सामने जवाबदेह नहीं है। अच्छा, अब ऐसा नहीं है उन्होंने ये कहा हो कि आप इस चीज को वो कहें, जैसे वो कह रहे हैं कि ना तो कोई आप ऑर्डर जारी कर सकते हैं, ना कोई कार्रवाई कर सकते हैं, तो क्या जजेस को फिर फ्री हैंड है? उनका नहीं, ऐसा नहीं है। अब ये तहफ़्फ़ुज़ जो जजेस को एक दूसरे जज के खिलाफ दिया गया है, वो क्यों दिया गया है? उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के जज अपने साथी जजेस के खिलाफ फैसला नहीं कर सकते। ये तहफ़्फ़ुज़ इसलिए दिया गया है कि कोई जज अपने साथी जज पर कंट्रोल या गलबा हासिल ना कर सके। लेकिन उसके साथ उन्होंने मजीद तफसीलात आगे लिखी और मजीद ये कहा कि देखिए, जो आला अदलिया के जजेस हैं उनके हवाले से उन्होंने ये कहा कि जो जजेस हैं वो एहतसाब से मावरा नहीं है। ये नहीं है कि किसी जज का एहतसाब हो ही नहीं सकता। उनका चूंकि मिसकंडक्ट की कार्रवाई में तहकीकात और ट्रायल होता है, जिसके लिए मुनासिब और वाहिद फोरम सुप्रीम जुडिशल काउंसिल है, और उसके अलावा आप कोई उस चीज को आगे नहीं बढ़ा सकते। और उन्होंने कहा कि लिहाजा आर्टिकल 204 के तहत जज के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई आर्टिकल 209 की खिलाफ वर्जी है, और यह मुमकिन नहीं है कि जज के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई हो। ये उन्होंने उस जस्टिस मंसूर के हवाले से लिखा। लेकिन साथ ही उन्होंने कहा कि आला अदलिया के जजेस के खिलाफ मिसकंडक्ट की कार्रवाई का वाहिद फोरम आर्टिकल 209 के तहत सुप्रीम जुडिशल काउंसिल है। यानी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के अलावा किसी किस्म की कोई और कार्रवाई जो है वो नहीं हो सकती। ये एक वाहिद रास्ता है। उनका कि आला अदलिया में तमाम जजेस बराबर हैं, कोई जज दूसरे से छोटा या बड़ा नहीं होता, लिहाजा एक दूसरे को अहकामात जारी कर सकते हैं, ना सजा दे सकते हैं। और कहा कि साफ जाहिर है कि आर्टिकल 199 से जो मुकन्ना है, लेजिस्लेचर है, उसकी मंशा यही थी कि एक जज अपनी अदालत के दूसरे जज के खिलाफ कार्रवाई ना करे। लेकिन आजकल हम ये भी सुनते हैं कि बेंचेस के केसेस और जजेस के हवाले से, तो उन्होंने कहा जी तयशुदा उसूल है कि ज़ेरे इल्तवा केस को एक बेंच से दूसरे में मुंतकिल नहीं किया जा सकता, लेकिन जब कानून तब्दील हो जाए तो जज अपने सामने मुकदमा मुकर्रर करने का इसरार नहीं कर सकता। ये उस हवाले से वो बता रहे थे, जो जस्टिस मंसूर वाली बात है। अब ये जो सारी बातें हुई हैं, ये सारी करने के बाद अब आते हैं इस बात के ऊपर जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का रास्ता खोला गया है या सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की बात की गई है। तो अब उस बारे में क्या होगा, ये बड़ी एक इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि पहले भी बताया गया था कि जजेस के खिलाफ कुछ आई थी
درخواستیں، اس میں سے کافی کو نمٹا دیا گیا، لیکن 2 ججز کے خلاف درخواستیں اس وقت التوا میں رکھیں گے۔ ان میں ایک جو ہیں وہ جسٹس طارق جہانگیری ہیں۔ اب ایون اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ کہا کہ جناب جو سپریم جوڈیشل کونسل کا اگر کوئی فیصلہ آ بھی گیا تو اس کے بعد بھی اسلام آباد ہائی کورٹ اس معاملے کو زیر التوا رکھے گی، یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم سپریم جوڈیشل کونسل سے بھی اوپر ہیں، جو آج سپریم کورٹ کہہ رہی ہے کہ جج کے خلاف صرف واحد فورم ایک ہے اور اس کا نام سپریم جوڈیشل کونسل ہے۔ اب اس کے ساتھ ہی ایک جو اہم ڈیولپمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ جناب جسٹس یحییٰ آفریدی جو ہیں انہوں نے بطور چیئرمین، چونکہ وہ سپریم جوڈیشل کونسل کے چیئرمین ہیں، تو انہوں نے سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس اکتوبر میں طلب کر لیا ہے، اور اکتوبر میں طلب کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ایک بڑا پلان یا بڑی چیز ہونے جا رہی ہے۔ اس میں غالب امکان یہ ہے کہ اگر کوئی چیز بھی نہ ہوئی تو پھر جسٹس طارق جہانگیری جو ہیں ان کو شاید سپریم جوڈیشل کونسل کے ذریعے نکالا جائے، سبق سکھایا جائے، اور اگر ایسا ہوا تو جو کام پہلے قاضی فائز عیسیٰ نے کیا، وہ مظاہر نقوی صاحب والا معاملہ ہو یا دیگر معاملات ہوں، جس طرح سے انہوں نے تباہی مچائی، میرے خیال سے اب بھی وہی ہوگا۔ لیکن اگر آج قاضی فائز عیسیٰ ایک گالی بن چکا ہے، اور اب ججز بھی کہتے ہیں کہ اللہ نہ کرے کہ ہمیں قاضی فائز عیسیٰ سے انسپریشن لینی پڑے، تو اگر موجودہ سیٹ اپ نے بھی کوئی ایسا فیصلہ کیا تو تاریخ ان کو اچھے لفظوں میں یاد بھی نہیں کرے گی، اور تاریخ ان کے کردار کا تعین بھی کوئی مناسب نہیں کرے گی، اور یہ عہدے، یہ طاقتیں، یہ منصب ایک وقتی چیزیں ہوتی ہیں، یہ تو پھر ایٹ دی اینڈ ختم ہو ہی جاتی ہیں۔ اب آتے ہیں کچھ اور باتوں کی طرف۔ چونکہ اس وقت پاکستان میں چیزیں ایسی ہو رہی ہیں کہ آپ روزانہ کی بنیاد کے اوپر کہتے ہیں کہ جناب یہ کیسے ہو گیا، لیکن یہ ہو جاتا ہے۔ اس کی ایک مثال میں نے جب آپ کو یہ خبر دی کہ جناب اسلام آباد کا نام تبدیل کر کے اچھرا رکھنے کا شاہی فرمان جاری کیا گیا ہے، تو آپ یہ کہیں گے کہ یہ کیسے ہوا کہ ایک تو اس کا نام اسلام کے اوپر رکھا گیا کہ اسلام کے نام کے اوپر آباد ہونے والا شہر اسلام آباد، دوسرا یہ جس زمانے میں نام رکھا گیا تھا اس وقت باقاعدہ انعام دیا گیا تھا، جس شخص نے اس کو سرٹیفکیٹ دیا گیا تھا اس وقت کے جو صدر ایوب ہیں ان کی طرف سے، تو اب اچانک یہ اچھرا کا نام کیسے آ گیا؟ آپ جانتے ہیں کہ کل گرفتار کیا گیا فلک جاوید کو، رات کو، اور شور مچ گیا، پھر پہلی بےہودگی پھیلائی گئی کہ ان کو سلمان اکرم راجہ کے فلیٹ سے پکڑا گیا، میں نے آپ کو بتایا کہ نہیں کزانی ہائٹ سے ان کو پکڑا گیا، تو آج ایون سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا کہ مجھے فلک جاوید کی گرفتاری کی خبر نہیں ہے، میں تو سارا دن جیل میں تھا، میرے فلیٹ سے گرفتار ہونے کی جو باتیں کریں ان کو شرم آنی چاہیے کہ میرا اسلام آباد میں نہ کوئی گھر ہے اور نہ ہی کوئی فلیٹ ہے۔ لیکن آج ان کی فیملی درخواست لے کے اسلام آباد ہائی کورٹ میں گئی، تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے آج ان کی درخواست کو سماعت کے لیے مقرر نہیں کیا، تو اس کے بعد جو نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی ہے جو نئی اب NCCI بنائی گئی ہے، تو انہوں نے ان کی گرفتاری فلک جاوید کی ظاہر کر دی ہے، اور بتایا گیا جی وہ 2 مقدمات میں ملوث تھیں، اور ریاستی اداروں کے خلاف پراپوگنڈے کا مقدمہ درج ہے، ایک غالباً پنجاب کی جو انفارمیشن منسٹر عظمہ بخاری ہیں ان کا مقدمہ ہے، تو وہ کچھ ایک فیک ویڈیو تھی وہ پوسٹ کرنے کے حوالے سے، تو انہوں نے اس میں لکھا جی فلک جاوید کے خلاف خاتون سیاستدان کے خلاف نازیبا الفاظ استعمال کرنے کا مقدمہ بھی درج ہے۔ لیکن اصل بات اس میں کیا ہے؟ اصل بات یہ ہے کہ نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی نے بتایا کہ انہیں لاہور کے علاقے اچھرا سے گرفتار کیا گیا۔ کل ویڈیوز آئیں، لوگوں نے بتایا، ان کی فیملی نے خود تصدیق کی کہ ان کو گرفتار وہاں سے کیا گیا۔ اب یہ نیشنل سائبر کرائم ایجنسی جو ہے یہ بنائی گئی ہے سائبر کرائم سے انفارمیشن صحیح آنی چاہیے، ڈس انفارمیشن، مس انفارمیشن، فیک نیوز کو روکنے کے لیے۔ خود وہ جب یہ خبر دے رہے ہیں تو میں نے پھر لکھا ہے کہ اگر فلک جاوید کو گرفتار آپ نے اسلام آباد سے کیا ہے تو پھر آئندہ اسلام کے نام پہ آباد ہونے والا جو اسلام آباد ہے اس کو اب آئندہ اچھرا کے نام سے لکھا اور پکارا جائے۔ یہ اب تک کی اپڈیٹ سے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔